पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा गना अली ने एक हालिया इंटरव्यू में शोबिज़ छोड़ने से मुतालिक गर्दिश करने वाली खबरों को बेबुनियाद करार देते हुए वाज़िया किया है कि उनका अदाकारी से किनारा कशी का फिलहाल कोई इरादा नहीं। महकमा मौसमियात ने कराची के शहरियों को खबरदार करते हुए बताया है कि शहर कायद में आज भी मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। इस वक्त दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि हवा में नमी का तनासुब 67% है। 12 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं और दोपहर में दर्जा हरारत 35 से 37 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँचने का इम्कान है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जंगी दिफाई निज़ाम के लिए नया महाज खोल दिया। एक नए जदीद और खतरनाक मिसाइल दिफाई निज़ाम गोल्डन डोम के मंसूबे का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया, जिसका मकसद अमेरिका को बैरूनी मिसाइल हमलों से महफूज बनाना है। सदर ट्रंप के मुताबिक ये निज़ाम उनकी मौजूदा मुद्दत सदारत के इख्तिताम तक फाल कर दिया जाएगा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने कहा है कि आलमी बरादरी फ़लस्तीनियों की नस्लकशी की इसराइली मुहिम को फौरी ख़त्म कराए। गज़ा में हर 5 में से 1 शख्स को भूख का सामना है। गज़ा की पूरी आबादी को ग़ज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़ और कहर जैसे ख़तरे का सामना है। खिज़दार में स्कूल बस पर होने वाले दहशतगर्द हमले के बाद सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस इंसानियत सोज़ वाक़े की शदीद मज़म्मत करते हुए दहशतगर्दों को आड़े हाथों ले लिया और भारत पर पाकिस्तान में दहशतगर्दों की पुष्टपनाही का इल्ज़ाम आयद किया। पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा गना अली ने एक हालिया इंटरव्यू में शोबिज़ छोड़ने से मुतालिक गर्दिश करने वाली खबरों को बेबुनियाद करार देते हुए वाज़िया किया है कि उनका अदाकारी से किनारा कशी का फिलहाल कोई इरादा नहीं। अदाकारा ने बताया कि रमजानुल मुबारक के दौरान वो एतकाफ में थी और इसी दौरान उनके भाई ने उनके इंस्टाग्राम अकाउंट से शोबिज़ छोड़ने का पैगाम शेयर कर दिया, जो उनके इल्म में नहीं था। गना अली के मुताबिक उनके भाई की ख्वाहिश थी कि वो मीडिया से दूर हो जाएं और इसी वजह से ये कदम उठाया गया। गना अली ने कहा कि उनके शोहर, भाई और दीगर करीबी रिश्तेदार भी चाहते हैं कि वो शोबिज़ से किनारा कश हो जाएं, मगर वो किसी किस्म की जबरदस्ती नहीं करते और उनकी मोहब्बत का यही तकाजा है कि वो उनकी ख्वाहिश का एहतराम करते हुए उनके फैसले पर एतमाद रखते हैं। अदाकारा ने कहा कि अदाकारी उनका जुनून है और वो शोबिज़ में अपना सफर जारी रखने के लिए पुरज़्म हैं। उन्होंने मजीद कहा कि वो कभी रवायती हीरोइन बनने की ख्वाहिशमंद नहीं रही, बल्कि हमेशा मियारी और बावकार किरदारों को तरजीह दी है और आइंदा भी अच्छे प्रोजेक्ट्स में काम करना चाहती हैं। महकमा मौसमियात ने कराची के शहरियों को खबरदार करते हुए बताया है कि शहर कायद में आज भी मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। इस वक्त दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि हवा में नमी का तनासुब 67% है। 12 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं और दोपहर में दर्जा हरारत 35 से 37 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचने का इम्कान है। इधर महकमा मौसमियात ने बताया है कि बहरा अरब में हवा का कम दबाव बनता जा रहा है, जो आइंदा दिनों में समंदरी तूफान की शक्ल इख्तियार कर सकता है। इस मुमकिना सिस्टम के असरात सिंध बिलखसूस कराची पर भी मुरतब होंगे और एतवार से जुम्मे के दौरान गर्मी की शिद्दत में मजीद इजाफा हो सकता है। दूसरी जानिब पंजाब में सूबाई डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने हीट वेव अलर्ट जारी कर दिया है। DGPDMA के मुताबिक 24 मई तक दर्जा हरारत मामूल से 7 डिग्री सेंटीग्रेड ज्यादा रहने का खदशा है। लाहौर, मुल्तान, साहिवाल और फैसलाबाद में दोपहर से कबल ही दर्जा हरारत 40 डिग्री तक पहुंच चुका है, जबकि लाहौर में शिद्दत 42 डिग्री सेंटीग्रेड महसूस की जा रही है। खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी वस्ती इलाकों में भी 20 था 24 मई के दौरान दर्जा हरारत में गैर मामूली इजाफा मुतवक्के है और गिरदो गबार के तूफान के साथ तेज हवाएं चलने का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने आवाम को खबरदार किया है कि वो खुसूसन बच्चों, बुजुर्गों और खवातीन को दोपहर के औकात में घरों से गैर जरूरी बाहर ना निकलने दें। धूप से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें और ज्यादा से ज्यादा पानी इस्तेमाल करें। हीट स्ट्रोक, पानी की किल्लत और आबी ज़खायर पर दबाव के खदशात के पेश नजर मुतल्लिका इदारों को हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए अलर्ट रहने की हदायत की गई है। खिज़दार में स्कूल बस पर होने वाले दहशतगर्द हमले के बाद सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस इंसानियत सोज़ वाक़े की शदीद मज़म्मत करते हुए दहशतगर्दों को आड़े हाथों ले लिया और भारत पर पाकिस्तान में दहशतगर्दों की पुष्टपनाही का इल्जाम आयद किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने अपने बयान में कहा कि मासूम बच्चों पर हमला इंतहाई गनाना और इंसानियत सोज़ फाल है। दहशतगर्द तालीम और इंसानियत दोनों के दुश्मन हैं। उन्होंने कहा कि भारत की हमायत याफ्ता दहशतगर्द तंजीमें पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा करने के लिए सरगर्म है और उनका मुकम्मल किला कमा किया जाएगा। सदर ने मजीद कहा कि भारतीय सरपरस्ती में होने वाली दहशतगर्दी को आलमी सतह पर बेनकाब किया जाएगा और पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के दुश्मनों को इनके अंजाम तक पहुँचाया जाएगा।
گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی اس دلخراش واقعے پر شدید رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ اسکول بس پر حملہ درندگی کی تمام حدیں عبور کر گیا ہے اور یہ دہشت گرد بھارت کی سرپرستی میں کام کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے واقعے میں شہید ہونے والے بچوں اور اساتذہ کے اہل خانہ سے دلی ہمدردی کا اظہار کیا اور زخمیوں کو فوری طبی امداد فراہم کرنے کی ہدایات جاری کی۔ انہوں نے کہا کہ بچوں پر حملہ دشمنوں کی تعلیم دشمنی کا واضح ثبوت ہے اور بھارتی حمایت یافتہ دہشت گرد بلوچستان کے امن کو خراب کرنے کی ناپاک سازشوں میں مصروف ہیں۔ وزیر اعظم نے واضح کیا کہ پاکستان کے مستقبل کو نشانہ بنانے والے دہشت گردوں کو کسی صورت معاف نہیں کیا جائے گا اور انہیں کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ شہباز شریف نے مزید کہا کہ پوری قوم اس سانحے پر سوگوار ہے اور حکومت سیکیورٹی فورسز کے ساتھ مل کر دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہے اور کسی بھی قیمت پر بچوں کے قاتلوں کو بخشا نہیں جائے گا۔ بھارت کے حمایت یافتہ دہشت گردوں کا بچوں پر وار خزدار کے سکول کی بس میں دھماکہ، 3 بچوں سمیت 5 افراد شہید، 38 زخمی ہو گئے۔ بچوں کی بس میں دھماکہ خزدار میں 0 پوائنٹ کے قریب ہوا۔ دھماکے میں اسکول کی بس تباہ ہو گئی۔ ڈپٹی کمشنر خزدار نے دھماکے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ زخمی بچوں کو علاج معالجے کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس اور فورسز کی نفری جائے وقوع پر پہنچ گئی۔ علاقے میں سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا۔ ISPR کے مطابق اسکول بس پر دہشت گرد حملے کی بزدلانہ کارروائی کی منصوبہ بندی دہشت گرد ریاست بھارت میں کی گئی۔ بلوچستان میں بھارتی پراکسیز نے اس بھیانک منصوبے کو انجام دیا۔ میدان جنگ میں ناکامی کے بعد بھارت بلوچستان اور KP میں پراکسیز سے دہشت گردی کروا رہا ہے۔ سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی میں بجلی کی قیمت میں اضافے کے لیے درخواست جمع کرا دی ہے۔ یہ درخواست اپریل کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں دی گئی ہے، جس پر نیپرا 29 مئی کو سماعت کے بعد فیصلہ سنائے گی۔ درخواست میں بجلی کی قیمت میں ₹1.27 فی یونٹ اضافے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ CPPA کے مطابق اپریل 2025 کے دوران ملک بھر میں 10 ارب 51 کروڑ 30 لاکھ یونٹس بجلی پیدا کی گئی، جبکہ 10 ارب 19 کروڑ 60 لاکھ یونٹ بجلی تقسیم کار کمپنیوں کو فراہم کی گئی۔ رپورٹ کے مطابق اپریل کے مہینے میں بجلی کی اوسط پیداواری لاگت ₹8.94 فی یونٹ رہی، جبکہ نیپرا کی جانب سے مقرر کردہ ریفرنس لاگت ₹7.68 فی یونٹ تھی۔ پیداواری کے ذرائع کے حوالے سے جاری کردہ تفصیلات میں بتایا گیا ہے کہ اپریل میں پانی سے 21.94%، مقامی کولے سے 14.51%، درآمدی کولے سے 10.02%، فرانس آئل سے 0.97%، مقامی گیس سے 8.01%، درآمدی انرجی سے 20.52%، جبکہ جوہری ایندھن سے 17.91% بجلی پیدا کی گئی۔ فیصلہ ہونے کی صورت میں بجلی صارفین پر معجون میں اضافی مالی بوجھ پڑنے کا امکان ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جنگی دفاعی نظام کے لیے نیا محاذ کھول دیا۔ ایک نئے جدید اور خطرناک میزائل دفاعی نظام گولڈن ڈوم کے منصوبے کا باضابطہ اعلان کر دیا، جس کا مقصد امریکہ کو بیرونی میزائل حملوں سے محفوظ بنانا ہے۔ صدر ٹرمپ کے مطابق یہ نظام ان کی موجودہ مدت صدارت کے اختتام تک فعال کر دیا جائے گا۔ وائٹ ہاؤس میں خطاب کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے کہا کہ الیکشن مہم کے دوران امریکی عوام سے وعدہ کیا تھا کہ ایک جدید ترین دفاعی شیلڈ قائم کریں گے اور آج یہ وعدہ عملی شکل اختیار کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گولڈن ڈوم منصوبے پر مجموعی طور پر $175 ارب کی لاگت آئے گی، جبکہ موجودہ دفاعی بجٹ بل میں اس نظام کے لیے ابتدائی طور پر $25 ارب مختص کیے گئے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے زور دیا کہ اس منصوبے کی تمام تر تیاری کا سامان اور ٹیکنالوجی صرف امریکہ میں تیار کی جائے گی۔ صدر ٹرمپ نے بتایا کہ گولڈن ڈوم نظام کے کچھ حصے زمین کے گرد مدار میں ہوں گے، جس میں سیٹلائٹ ٹریکنگ سسٹم اور اسپیس انٹرسیپٹر شامل ہوں گے۔ یہ نظام نہ صرف زمین سے داغے گئے بلکہ خلا سے داغے گئے بیلسٹک، کروز اور ہائپرسونک میزائلوں کو بھی نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہوگا۔ صدر ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ اسپیس آپریشنز کے نائب سربراہ جنرل مائیکل اس میگا پروجیکٹ کی قیادت کریں گے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ کینیڈا اس دفاعی نظام کا حصہ بننے میں دلچسپی رکھتا ہے اور امریکہ اس سلسلے میں کینیڈا کی تکنیکی معاونت کرے گا۔ صدر ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ امریکہ کی دفاعی ٹیکنالوجی اس وقت اسرائیل سمیت دنیا کے دیگر ممالک سے زیادہ جدید اور موثر ہے۔ ان کے مطابق گولڈن ڈوم مستقبل میں امریکی دفاعی حکمت عملی کی ریڑھ کی ہڈی ثابت ہوگا۔